एक दिन बाबा जी को फारग बैठा देखकर मैंने पूछा, बाबा जी, अस्पताल किसे कहते हैं? बाबा जी ने हुक्के से लंबा कश मारकर धुआं उड़ाते हुए कहा, पुत्र, जमीन से आसमान पर जाते हुए रास्ते में जो टूल प्लाजा आता है उसे अस्पताल कहते हैं। एक सरदार सख्त गर्मी में दो कोट पहनकर घर को रंग कर रहा था। एक आदमी ने पूछा, सरदार जी, इतनी सख्त गर्मी में दो कोट पहने हैं? सरदार, यार, रंग के डब्बे पर लिखा था अच्छे रंग के लिए दो कोट जरूरी हैं। एक पठान की बीवी की सालगिरह थी। पठान ने सालगिरह पर अपनी बीवी को गुलाब का फूल दिया। बीवी मुंह बसोरते हुए बोली, मुझे ये नहीं, कोई 1 लाख वाली चीज चाहिए। पठान अपनी बीवी से बोला, लाख दी तो फिर मेरे को लानत ही है। एक पठान उल्टे हाथ से खाना खा रहा था। पठान के बाप ने देखा तो बोला, बेटा, उल्टे हाथ से खाने से खाना सारा शैतान के पेट में चला जाता है। दूसरे दिन बेटा उल्टे हाथ से सिगरेट पी रहा था। बाप ने गुस्से से कहा, ये क्या कर रहे हो? बेटा बोला, अब्बा जान, मैं सिगरेटों से शैतान को कैंसर करवा रहा हूं। बेटी ने औरत मारत से वापस आकर अपने वकील बाप से पूछा, बाबा, आप तो कानून के माहिर हैं, आप क्या कहते हैं कि औरतें क्यों मजबूर हैं कि मर्दों के लिए खाना तैयार करें? बाप का जवाब, इसीलिए कि माहदा जुनेवा के तहत करार पाया है कि कैदियों को खाना खिलाया जाएगा। बिस्किट बनाने वाली कंपनियों से गुजारिश है कि बिस्किट के रैपर पर यह भी लिख दिया करें कि बिस्किट चाय में कितने गौते बर्दाश्त कर सकता है, बड़े बिस्किट जाया हो जाते हैं। शादी की रात सरदार दुल्हा अपनी दुल्हन से, जे इजाजत होवे ते मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰ ਲਵਾਂ? ਦੁਲਹਨ ਸ਼ਰਮਾते हुए बोली, ਆਪਾਂ ਤੇ ਕਦੀ ਗੈਰਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਅਪਦੇ ਹੋ। सरदार, ओ जींदी वसदी रहो। एक खातून रेलगाड़ी में सफर कर रही थी। खिड़की बंद करते हुए उसकी उंगली कट गई। उन्होंने महकमा रेलवे पर 50 लाख रुपए हर्जाने का दावा कर दिया। मुकदमा की समाअत के दौरान जज ने खातून से सवाल किया, मोहतरमा, एक उंगली के 50 लाख रुपए, आपकी उंगली कुछ ज्यादा कीमती नहीं थी? खातून ने जवाब दिया, जनाब, ये तो मैंने बहुत कम रुपए का दावा किया है, मेरी वो उंगली तो उससे ज्यादा कीमती थी, क्योंकि मैं इसी उंगली से अपने करोड़पति शोहर को नचाया करती थी। राणा साहब ने बंगाली बाबा का इश्तिहार देखा जिसमें बीवी को काबू करने के तावीज लिखा हुआ था। राणा साहब ने फौरन इश्तिहार पर दर्ज नंबर पर फोन किया। दूसरी तरफ बंगाली बाबा की बीवी ने फोन उठाया और बोली, बंगाली बाबा से 1 घंटे बाद बात करें, अभी वो बर्तन धोने में मसरूफ हैं। एक गुज्जर किसी सैयद का मुरीद हो गया। शाह साहब ने समझाया कि ध्यान रखना, लोगों के सामने तमीज से बात करना। एक बार कुछ लोग बैठे हुए थे। गुज्जर बोला, ओए शाह साहब। शाह साहब ने घूर कर गुज्जर मुरीद को देखा। मुरीद फौरन बोला, शाह के बाद जी भी कहने लगा हूं, मरण क्यों लगाएं। निकाह के वक्त दुल्हन की शलवार फटी हुई थी। मौलवी बड़े गौर से देख रहा था। दुल्हे ने पूछा, क्या देख रहे हो? मौलवी ने कहा, जन्नत का नजारा देख रहा हूं। दुल्हा अपनी भी शलवार फाड़ कर बोला, अब जहन्नुम का अजाब भी देख लो। एक शेख साहब बेगम के साथ एक होटल के सामने से गुजर रहे थे कि अचानक कबाब की इश्तिया अंगेज खुशबू बेगम साहिबा के नथनों से टकराई तो वो बेख्तियार कह उठी, वाह, क्या खुशबू है। शेख साहब बड़े फ्याजाना अंदाज में बोले, बेगम, पसंद आई कबाब की खुशबू? बेगम साहिबा, जिनके पिछले 3 हफ्तों से साग खा खा कर कान भी सब्ज रंग के हो चुके थे, जल्दी से बोली, जी सरताज। शेख साहब भी हातम ताई की कब्र को लात मारते हुए बोले, चल दोबारा से गुजरते हैं उसी होटल के सामने से। जब वहां से दोबारा गुजरे तो होटल का मालिक भी शेख था। उसने फौरन शेख साहब से पैसों का तकाजा कर लिया कि आपने कबाबों की खुशबू 2 बार सूंघी है। एक शख्स अपनी बीवी के पास इंतहाई परेशान शक्ल लेकर आया। बीवी ने पूछा, आपको क्या हुआ? खामन बोला, बादशाह ने हर उस शख्स को कत्ल करने का हुक्म दिया है जो दूसरी शादी ना करे। बेगम ने सुना और मुस्कुराकर कहा,
کتنی بڑی سعادت ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو شہادت کے لیے چن لیا ہے۔ سردار اپنے دوست سے، وہ لڑکی مجھے بہری لگتی ہے، میں کچھ کہتا ہوں وہ کچھ اور جواب دیتی ہے۔ دوست، وہ کیسے؟ سردار، میں اسے کہتا ہوں آئی لو یو، وہ کہتی ہے میری جوتی دیکھی ہے۔ نکاح کے وقت مولوی نے لڑکی سے پوچھا، فلاں بنتے فلاں، کیا یہ لڑکا فلاں بن فلاں 7 حق مہر شرعی مبلغ 50,000 کے تمہیں قبول ہے؟ لڑکی نے غصے سے کہا، اگر قبول نہ ہوتا، یہ جو میں اتنا سج دھج کے اتنی دیر سے بیٹھی ہوں تو کیا ایسے ہی بیٹھی ہوں؟ فضول سوال نہ کریں اور نکاح پڑھوائیں۔ مولوی لڑکے سے، بیٹا یہ لڑکی فلاں بنتے فلاں 7 اپنی 100 گز لمبی زبان کے تمہیں قبول ہے؟ بابا جی کہتے ہیں کہ مرد حضرات جن زلفوں کی اتنی تعریفیں کرتے ہیں، اگر وہ سالن میں سے نکل آئیں تو اتنا ہنگامہ کیوں کرتے ہیں؟ شوہر صبح صبح فیس بک کھول کے بیٹھا تھا، ایک دوست نے سینڈوچ کی تصویر اپلوڈ کی اور لکھا، آؤ ناشتہ کریں۔ شوہر نے کمنٹ لکھا، واؤ بہت ٹیسٹی تھا، مزہ آ گیا۔ بیوی نے وہ کمنٹ پڑھ لیا اور ناشتہ نہیں دیا۔ 4 گھنٹے بھوکا رہنے کے بعد بیوی نے شوہر سے پوچھا، دوپہر کا کھانا گھر پر کھاؤ گے یا فیس بک پر؟ ناصر ایک کالج سے گریجویشن کر رہا تھا۔ اس کے کالج میں ایک خوبصورت لڑکی تھی جو ناصر کو بہت پسند تھی، لیکن لڑکی اس کو بالکل لفٹ نہیں کراتی تھی۔ ایک دن ناصر نے اس لڑکی سے بات کرنے کی کوشش کی اور کہا، اپنے گھر کا ایڈریس بتاؤ، میں نے تمہارے گھر آنا ہے۔ لڑکی، جس گھر کی چھت پر کوا بیٹھا ہو وہاں آ جانا۔ ناصر، لیکن کوا تو کسی بھی گھر کی چھت پر بیٹھ سکتا ہے۔ لڑکی، تو بھی تے چھتر ہی کھانے نے، جدھروں مرضی کھا لویں۔ سردار مائکروسافٹ کے آفس انٹرویو کے لیے گیا۔ انٹرویور، جاوا کے کوئی 4 ورژن بتاؤ۔ سردار، مر جاواں، مٹ جاواں، لٹ جاواں، میں صدقے جاواں۔ ایک کنجوس کی حکایت ہے کہ اس کے گھر کوئی مہمان وارد ہوا۔ اس کنجوس نے اپنے بیٹے سے کہا، آدھا کلو عمدہ گوشت لیتے آؤ۔ بیٹا باہر گیا اور کافی دیر بعد خالی ہاتھ لوٹا۔ باپ نے پوچھا، گوشت کہاں ہے؟ بیٹا، میں کسائی کے پاس گیا اور کہا کہ جو سب سے عمدہ گوشت ہے تمہارے پاس وہ دے دو۔ کسائی نے کہا، میں تمہیں ایسا گوشت دوں گا گویا کہ مکھن ہو۔ تو میں نے سوچا اگر ایسا ہی ہے تو مکھن ہی لے لوں۔ تو میں نے بکال کے پاس گیا اور کہا، جو سب سے عمدہ مکھن ہے تمہارے پاس وہ دے دو۔ بکال نے کہا، میں تمہیں ایسا مکھن دوں گا گویا کہ شہد ہو۔ تو میں نے سوچا اگر ایسا ہی ہے تو شہد ہی خرید لوں۔ تو میں شہد والے کے پاس گیا اور کہا، جو سب سے عمدہ شہد تمہارے پاس وہ دے دو۔ تو شہد والے نے کہا، میں تمہیں ایسا شہد دوں گا گویا کہ بالکل صاف شفاف پانی ہو۔ تو میں نے سوچا اگر یہی قصہ ہے تو پانی تو ہمارے گھر میں بھی موجود ہے، اسی لیے میں خالی ہاتھ واپس آ گیا۔ باپ، واہ بیٹے، یہ تم نے بہت شاطرانہ چال چلی، لیکن ایک نقصان کر دیا، وہ یہ کہ ایک دکان سے دوسری دکان جانے میں تمہاری چپل گھس گئی ہوگی۔ بیٹا، نہیں ابا، ایسا نہیں ہے، میں مہمان کی چپل پہن کر گیا تھا۔ سردار کالج کی لڑکی سے، آئی لو یو، اب تم مجھے بولو۔ لڑکی غصے سے، میں ابھی جا کر سر کو بتاتی ہوں۔ سردار، پاگل کی بچی، سر کو مت بولو، ان کی شادی ہو چکی ہے۔ ایک سردار ملیریا سے کانپ رہا تھا۔ ڈاکٹر آیا اور پوچھا، کیا ہوا؟ سردار کا بیٹا بولا، بیماری کا تو پتہ نہیں، پر ابا صبح سے وائبریشن پر لگا ہوا ہے۔ ایک شاعر اور اس کی بیوی سرے راہ جھگڑ رہے تھے۔ ایک سپاہی انہیں پکڑ کر تھانے لے گیا۔ تھانے دار نے لڑائی کی وجہ پوچھی تو شاعر کی بیوی نے کہا، اس نے میرا ہاتھ مروڑا۔ شاعر نے کہا، اس نے میرا ناک توڑا۔ بیوی، جھوٹ بکتا ہے تھوڑا۔ شاعر، عورت ہے یا بندوق کا گھوڑا؟ بیوی، یہ آدمی ہے یا کوئی گھوڑا؟ شاعر، ہائے میرے نصیب، جس نے یہ جوڑ جوڑا۔ تھانے دار تنگ آ کر بولا، جاؤ بابا، میں نے تم دونوں کو چھوڑا۔ ایک شیخ صاحب کا بیٹا جلدی سے باتھ روم جانے لگا تو شیخ صاحب نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ لیا۔
2-3 बार ऐसा हुआ तो आगे से मुन्ना रोने लग गया। बेगम ने घूरते हुए पूछा, ऐसा क्यों कर रहे हो? शेख साहब बोले, इन्नू फिर भुख लग जानी है। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि आपको इस तरह की और मज़ाहिया वीडियोस फौरी मिलती रहें।